रमज़ान आने वाला था। घर में राशन बिल्कुल भी नहीं था। मैं बेवा थी, बहुत ज़्यादा परेशान भी थी कि कुछ बिना खाए पिए बच्चे रोज़ा कैसे रखेंगे। चारों ही बच्चे अभी छोटे थे। मैं अपने बड़े भाई के घर गई ताकि मैं उनसे मदद ले सकूं, लेकिन मुझे देखते ही भाभी ने मुझे बुरा भला कहना शुरू कर दिया। वो कहने लगी कि हमने यतीमों का ठेका नहीं ले रखा, और मुझे दरवाजे से ही भगा दिया, जबकि मेरा भाई बहुत अमीर था। मैं रोती पीटती ऐसे ही घर वापस लौट आई। लेकिन फिर दूसरे ही दिन मेरे होश उड़ गए जब भाई का फोन आया और वो रोते हुए बोला कि अम्मा रोटी कब पकेगी, अब तो पेट में दर्द होने लग गई है। मेरी छोटी बेटी जो सिर्फ 3 साल की थी, बड़ी मलतजी नजरों से मुझे देख रही थी। घर में ना तो आटा था, ना ही कुछ खाने को। पानी पी पी कर और पानी बच्चों को पिलाकर मैं यही तसल्ली दे रही थी कि रात को रोटी दूंगी। और अब तो रात के 9 बज गए थे। बच्चे भूख से बिलकने लगे थे और मेरा दिल तड़प कर रह गया था। मैं ये कब चाहती थी कि मेरे बच्चे भूखे रहें, लेकिन मेरे इख्तियार में ही कब था। बड़ी बार कोशिश की कि हिम्मत जमा करके कासिम भाई के घर चली जाऊं, लेकिन हिम्मत नहीं कर पा रही थी। जब से मैं बेवा हुई थी, कौड़ी कौड़ी की मोहताज हो गई थी, और मेरे ससुराल वालों ने मुझे धक्के देकर 4 बच्चों समेत बाहर निकाल दिया था। कासिम भाई ने तो मुझे पलट कर पूछा तक नहीं था कि बहन जिंदा भी है कि मर गई। मेरी आंखों से आंसू बह रहे थे। बहरहाल मैंने अपनी छोटी बेटी को सीने से लगाया और मजबूरन घर से निकल गई। पड़ोसियों के दरवाजे को खटखटाया। सामने वाली सकीना खाला ने दरवाजा खोला तो मुझे देखते ही माथे पर बल पड़ गए। वो कहने लगी, क्या है? मैंने कहा, खाला बस 2 सूखी रोटी दे दो, बासी टुकड़ों में से ही दे दो। मैं अपने बच्चों को पानी में भिगोकर खिला दूंगी। सुबह से कुछ नहीं खाया उन्होंने। खुदा के लिए खाला तरस खा लो हमारे हाल पर। शायद उसके दिल में रहम आ गया था। 2 सूखी अकड़ी हुई बासी रोटियों के टुकड़े उसने मुझे दे दिए। वो कहने लगी, ले, बस यही है, अब दरवाजा मत पीटना, कम वक्त कहीं की, हट्टी कट्टी है, शर्म नहीं आती मांगते हुए। मैंने अपने आंसू साफ किए और घर आ गई। मेरे हाथ में रोटी देखकर बच्चों के चेहरे पर खुशी की लहर दौड़ गई, लेकिन रोटी बहुत अकड़ी हुई थी। मैंने थोड़े से पानी में भिगोई, उसे नरम किया, फिर आंसू बहाते हुए मैंने अपने बच्चों के मुंह में नवाले डाले। बेचारे वही रोटी चबा चबा कर पानी के साथ निगल रहे थे, और मेरा दिल खून के आंसू रो रहा था। गुर्बत भी कितनी अजीब चीज है, और इस गुर्बत में अगर कोई बेवा और बेसहारा को ना समझे तो ऐसे सगे भाइयों का क्या करना। एक दर्द सी मेरे दिल से निकली। मेरे बच्चों ने बस इतने ही नवाले हल्क से उतरे कि पेट को जरा सी तसल्ली हो सके। चारों बच्चे कितनी रोटी खा सकते थे? चारों के हिस्से में बस आधी आधी रोटी आई थी। बस फिर वो पानी पीकर वहीं सेहन में चादर बिछाए सो गए। अभी तक उनके होंठ खुश्क थे। अभी तक मेरे बच्चे नींद में बार बार अपने पेट पर हाथ फेर रहे थे। शायद वो अभी भी भूखे थे। पेट अभी भी ईंधन मांग रहा था, लेकिन कोई नहीं था इसको इस हाल में देखने वाला और उसके हाल पर तरस खाने वाला। मेरा शुमार इन लोगों में से नहीं होता था जो भीख मांग मांग कर पैसे इकट्ठे करें, दुनिया के सामने रोए। मेरा ज़मीर इस बात की इजाजत नहीं देता था। मैंने लोगों के घरों में काम भी किया। ये नहीं कि मैं मेहनत से भागती थी। अपने बच्चों को खाना पकाकर दरवाजे पर ताला लगाकर मैं जाती थी, लोगों के घर काम करती। लेकिन बड़े घरों के बड़े ही असूल होते हैं, अमीरों के लिए कुछ और गरीबों के लिए कुछ और। मैं इकरा बाजी के घर काम किया करती थी। वो भी मेरी तरह जवान जहान थी, 2 बच्चों की माँ थी। शौहर भी मेरे शौहर की उम्र का ही था। मेरा शौहर चौकीदार था। अपने मालिक के घर की हिफाजत करते करते चोरों के हाथों मारा गया था, लेकिन इस मालिक ने हमें सिवाय तसल्ली के कुछ नहीं दिया था। मैं काम करने लगी। इकरा के शौहर की गंदी नजरें मुझी पर होती थीं। एक बार मैं काम पर गई तो इकरा मैके गई हुई थी। हालांकि वो अपने शौहर से कहकर गई थी कि अगर जरीना आए तो उसे कहना कि आज छुट्टी है, काम पर ना आए, लेकिन उसने ऐसा नहीं किया। वो कहने लगा, आओ अंदर आओ। इकरा अंदर है। मैं अंदर आ गई तो उसने दरवाजा बंद कर दिया। मैं पूरे घर का जायजा लेने लगी, लेकिन मुझे कहीं भी इकरा बाजी नजर ना आई, ना ही उनके बच्चे। मैंने कहा कि साहेब, बेगम साहिबा कहाँ हैं? वो कहने लगी कि मैके गई है।
मैंने कहा कि अच्छा ठीक है, तो फिर मैं चलती हूँ। जब वो आएंगी तभी मैं आकर घर का काम करूंगी। इससे पहले कि मैं मेन गेट तक जाती, उस शख्स ने मेरी कलाई पकड़ ली। वो कहने लगा कि मैं तो हूं ना, तुम्हें इकरा से ज्यादा पैसे दूंगा, बस मुझे खुश कर दो। ये सुनकर तो मेरी जान निकल गई। मैंने कहा कि साहिब मेरा हाथ छोड़ें, मैं इस किस्म की औरत नहीं हूँ, मेहनत करती हूँ और अपने बच्चों का पेट पालती हूँ। वो कहने लगा कि मेहनत से तुम्हें क्या मिलता है? पूरा दिन गंदे बर्तन मांज कर, कपड़े धोकर, साफ सुथराई करके महीने का बस 5,000 या 6,000, इसमें तुम्हारा क्या होता होगा? बस चंद घंटे मेरे साथ गुजार लो, तुम्हें 20,000 दूंगा। मैंने कहा कि साहब हाथ छोड़ो मेरा, मैं अपने बच्चों को हलाल की रोटी खिलाती हूँ, खून पसीना एक करती हूँ, 3 घरों में काम करती हूँ, हर औरत बिकाऊ नहीं होती। मैंने जबरदस्ती उस शख्स से अपना हाथ छुड़वाने की कोशिश की। वो कहने लगा कि आज तो तुम्हें नहीं छोड़ूंगा, तुम्हारी मर्जी हो या ना हो, मेरी मर्जी तो है। जिस दिन से तुम्हें देखा है मेरा तो दिमाग खराब होकर रह गया है। ये कहते हुए जबरदस्ती मुझे कमरे में ले गया। मैं चिल्लाने लगी तो उसने मेरे मुंह पर हाथ रख दिया। वो कहने लगा कि तुम्हारा गला घोंट कर मार डालूंगा अगर तुमने शोर मचाया तो। फिर मुझे कमरे में धक्का दिया और दरवाजा बंद करके कुंडी लगाई। इससे पहले कि वो मेरे साथ कोई बदतमीजी शुरू करता, वहीं एक कोने में गुलदान पड़ा हुआ था। मैंने वो पकड़ा और जोर से इकरा बाजी के शौहर के सर पर दे मारा। उसका सर फट गया, खून निकलने लगा। मैं फौरन से उसे धक्का देकर पीछे हुई और दरवाजा खोलकर बाहर निकल आई। जब तक वो मेरे पीछे आता, मैंने मेन दरवाजा खोला और भागकर अपने घर आ गई। और घर आकर मैं फूट फूट कर रोने लगी। मुझे अरशद की याद बड़ी शिद्दत से आई। वो था तो किसी की हिम्मत नहीं थी कि मुझ पर उंगली उठाता, मुझे गंदी नजरों से देखता। लेकिन जब से वो गया था, मोहल्ले वालों ने मुझ पर उल्टी सीधी नजरें गाड़नी शुरू कर दी थी। उसके शौहर ने इकरा से ये कहा कि मुलाजमा ने घर में चोरी करने की कोशिश की थी। जब उसने बचाव की कोशिश की तो उसने उसका सर फाड़ दिया। मैं इसी मोहल्ले के 3-4 घरों में काम किया करती थी। इकरा बाजी ने वहां सब मशहूर कर दिया कि मैं चोर हूँ। सबने मुझे मुलाजमत से निकाल दिया, मेरी तनख्वाह तक नहीं दी। मैं रोती धोती घर आ गई। मुझे सिलाई नहीं आती थी और ना ही मैं पढ़ी लिखी थी, क्योंकि कासम भाई ने मुझे पढ़ने नहीं दिया था। वो कहते थे कि तुमने कौन सी नौकरी करनी है? अरे मैं पढ़ूंगा, बड़ा ऑफिसर बनूंगा, तुम्हें ढेर सारा जहेज देकर तुम्हारी शादी करूंगा। लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ था। कासिम भाई ने खूब पढ़ा, ऑफिसर भी बन गए। लेकिन भाई भाभी बड़े घर से आई थी, मेरे वालदैन हयात नहीं थे, मैं अकेली ही थी, कासिम भाई के साथ रहती थी। जब वो आई तो मुझे हकारत से देखती थी। वो कहती थी ये तो पढ़ी लिखी नहीं है, इससे भला शादी कौन करेगा? कोई भी अच्छा घराना इसे पसंद नहीं करेगा। कासिम भाई बीवी के आते ही बदल गए, उनकी बातें भी बदल गईं। उन्होंने शादी उन्होंने मेरी शादी एक गरीब चौकीदार से कर दी। मैं उसके साथ भी खुशहाल जिंदगी गुजार रही थी, लेकिन किस्मत को शायद कुछ और ही मंजूर था। 4 बच्चों की माँ बन गई थी। छोटी बच्ची 2 साल की थी जबकि अरशद मुझे छोड़कर चला गया था। और भाभी ने तो इतनी भी जहमत नहीं की कि मुझे तसल्ली के 2 बोल ही बोल देती। वो तो मेरे घर तक नहीं आई, अफसोस तक नहीं किया। मैं जान चुकी थी कि भाई कभी भी मेरी मदद नहीं करेगा। मेहनत करनी चाहिए, लेकिन इज्जत के लाले पड़ने लगे, इसलिए छोड़ दी। लेकिन अब समझ नहीं आ रही थी कि घर का खर्च कैसे निकालूं, क्या करूं? रमजान मुबारक का महीना शुरू होने वाला था और मेरे घर में फाके काटे जा रहे थे। मेरे बच्चे भूख से बिलक रहे थे। अब मैं ये सोच रही थी कि काश कोई ज़कात ही दे दे, कोई अपने बच्चों का सदका ही उतार कर मुझे दे दे, कि मेरे बच्चों का पेट तो भर जाएगा। लेकिन हम जैसे सफ़ेद पोश खुददार लोगों का कोई पुरस्ताने हाल नहीं होता। हम अपनी खुददारी के हाथों मर जाते हैं। बड़ी मुश्किल से मैंने अपने बच्चों की भूख को देखते हुए पहली बार मोहल्ले से 2 सूखी बासी रोटियां मांगी थी। वरना जैसे तैसे भी मैं कुछ ना कुछ कर लेती थी। कभी किसी के बर्तन मांज देती, तो कभी छोटे मोटे काम करवा लेती। मैंने अपने पड़ोसियों से कहा कि फरजाना, अगर किसी ने अपने घर के जाले साफ करवाने हो, माह रमजान से पहले घर की सफाई करवानी हो, तो मुझे बताना, मैं कर दूंगी। वो कहने लगी कि तुम्हें रखता कोई नहीं है, तुम्हें क्या जरूरत पड़ी थी इकरा बाजी के घर चोरी करने की? अब मैं उसे क्या बताती कि मैंने कुछ नहीं चुराया था, वो तो उसका शौहर था।
जो मेरी इज्जत को चुराना चाहता था, लेकिन मेरी बात पर भरोसा कौन करता। मैं ये बात अपनी जुबान से निकाल देती तो मुझे ही बदकार कह दिया जाता। हमारे मुआशरे में सिर्फ औरत पर ही इल्ज़ाम लगता है, वो कसूरवार हो तब भी, वो कसूरवार ना हो तब भी। मेरी बात पर किसी ने भरोसा नहीं करना था। मैंने कहा कि मैंने चोरी नहीं की थी, उन्हें कोई गलत फहमी हुई है। अब उनकी गलत फहमी का मैं कोई इलाज नहीं कर सकती। वो कहने लगी, ये एक बाजी है जिसने बस चंद दिन ही काम करवाना है, बाकी इसकी मुलाजमा लगी हुई है, बस मुलाजमा छुट्टी पर गई है। मैंने कहा कि ठीक है, मैं काम कर लूंगी। मैं इस बाजी के घर चली गई। उसने अपनी दीवारों तक मुझसे साफ करवाई। पूरा घर मैंने 5 दिनों में चमका दिया और उसने मुझे सिर्फ 500 का नोट दिया। मैंने कहा कि बाजी 500, कहने लगी तो और क्या, अपनी जान भी निकाल कर तुम्हें दे दूं। मेरी आंखों में आंसू आए थे। मैं 1,000 का तो आटा राशन वाले से लेकर इस्तेमाल कर चुकी थी, इसी उम्मीद पर कि बाजी पैसे दे देंगी तो पिछले पैसे उतार दूंगी। मुझे तो लगा था कि वो मुझे 3-4 हज़ार रुपया तो दे देंगी। जब 5-5 घंटे मैं उसके घर काम करती थी, लेकिन उसने सिर्फ 500 रुपये दिए थे। मैं रोने लगी। मैंने कहा कि बाजी, रमजानुल मुबारक का महीना आने वाला है, खुदा के लिए मेरे घर राशन ही डाल दो। मैं तो 1,000 रुपए का उधार आटा ले चुकी हूँ। अब मैं 5 दिन से मुसलसल काम कर रही हूँ। आपके पूरे घर को मैंने चमका कर रख दिया है और आपने मुझे ढंग से पैसे भी नहीं दिए। वो कहने लगी कि चलो चलो, दफा हो जाओ यहाँ से। जितनी तुमने मेहनत की है, मैंने उससे ज्यादा दिए हैं। बहरहाल मिन्नत समाजत करने के बाद उसने बस 1,000 रुपए ही दिए थे, जो मैंने राशन वाले को दे दिए। मजीद इससे आटा मांगा तो कहने लगा कि मैं नहीं दे रहा, कैश में दूंगा। तुमने सही तमाशा पकड़ा है, उधार ले जाती हो, अगर कल को तुम्हें पैसे ना मिले तो कहाँ से दोगी। मैं रोती धोती घर वापस आ गई। मुझे याद आने लगा कि हर रमजान मेरा भाई गरीबों को राशन बांटता है, उसकी बड़ी वाह वाह होती है। सोचा कि मैं भी ले आती हूँ, शायद मेरी भी मदद कर दें। मैंने काले रंग की चादर पहनी और भाई के घर का रुख किया। कासिम भाई का घर अब 2 मंजिला बन चुका था। मैंने वो गली देखी तो एक ठंडी आह भरी कि मेरा सारा बचपन इसी गली में खेलते हुए गुजरा था। ये नहीं पता था कि अपने बच्चों की भूख को देखकर मुझे इसी गली में दोबारा आना पड़ेगा। भाभी ने जब रुखसत किया तो मेरे कान में ये कहा था कि अब मैके का ख्याल अपने दिमाग से निकाल देना। हमारे अपने भी बच्चे हैं और हमारे अपने भी अखराजात हैं। कोशिश करना कि अरशद से अपनी ही सारी ज़रूरियात पूरी करवाना। मैंने ये बात अपने पल्लू से बांध ली थी। कभी मैं जाती भी तो भाभी का रवैया ऐसा होता कि दिल दुख कर रह जाता। हमें स्टील के ग्लास में पानी देती थी। खाना तो दूर की बात, कभी चाय तक का नहीं पूछा था। बस पानी पिलाया और पूछना शुरू कर दिया कि जाओगी कब, हमें कहीं बाहर घूमने जाना है। मैं बच्चों के साथ वापिस आ जाती। अरशद तो मेरे मैके जाता ही नहीं था, कहता था कि तुम्हारे भाई और भाभी मुझे इज्जत नहीं देते। मैं रूखी सूखी खाता, लेकिन किसी से मांग कर नहीं खाता, जो तुम्हारे भाई भाभी के नखरे देखूं। और मेरा ये असूल है कि जहाँ इज्जत नहीं, वहाँ कदम भी नहीं रखना। मैंने भी ऐसा ही करना शुरू कर दिया, अपने ही घर में दिल लगा लिया, क्योंकि शायद मेरे भाई का स्टैंडर्ड हाई हो गया था। मुझ जैसी गरीब बहन से वो मिलना नहीं चाहता था। फिर मैं किस मुंह से अपने भाई के पास जाती। ईदें आकर गुजर जाती, लेकिन मेरा भाई ना तो कभी ईद मिलने आया है और ना ही कभी मेरे हाथ पर 10 रुपए ईदी रखी। शायद उनके खर्चात बहुत ज्यादा बढ़ गए थे कि बहन को ईदी देने के लिए ईदी तक नहीं थी। वो बहन जो रो रो कर भाई की कामयाबी के लिए दुआएं मांगती थी, आज वो इस हाल में पहुंच गई थी। लेकिन भाई के दिल में जरा सी भी हमदर्दी का जज्बा नहीं पैदा हुआ था। मैंने अपना चेहरा छुपा लिया कि कहीं मेरा चेहरा देखकर मेरी भाभी के माथे पर बल न पड़ जाए। शायद गरीब समझ के तो वो मुझे राशन दे देती, अलबत्ता नंद समझकर कभी भी ना देती। मैंने दरवाजे पर दस्तक दी। दरवाजा मेरी भाभी ने खोला था। मैंने कहा कि बीबी, रमजान का महीना है, घर में बच्चे भूखे हैं, भूख से बिलक रहे हैं, खुदारा मुझे आटा दाल चावल ही खरीद कर दे दो। भाभी कहने लगी, चलो चलो जाओ यहाँ से, हम लोग राशन दे चुके हैं। मैंने कहा, खुदा के लिए कुछ दे दो बीबी, अपने बच्चे का सदका ही दे दो। लेकिन भाभी ने मेरे मुंह पर दरवाजा बंद कर दिया। मैं तो सोच भी नहीं सकती थी
کہ میرے ساتھ ایسا رویہ کیا جائے گا۔ عین اسی وقت میرا بھائی اپنی گاڑی میں وہاں پہنچ گیا۔ میرے بھتیجے بھتیجیاں گاڑی میں بیٹھے برگر کھا رہے تھے۔ گاڑی سے اتر کر آدھے آدھے برگر انہوں نے باہر کچرے دان میں ڈال دیے، پھر گھر کے اندر داخل ہو گئے۔ قاسم بھائی جب میرے سامنے کھڑے ہوئے تو میں نے اپنے چہرے سے چادر ہٹا دی کہ شاید مجھے اس حال میں دیکھ کر میرے سگے بھائی کا دل تڑپ جائے گا۔ انہوں نے مجھے دیکھا اور اپنی نظریں چرا لیں۔ وہ کہنے لگے کہ کیا بات ہے؟ میں نے کہا کہ میرے بچے بھوکے ہیں۔ وہ کہنے لگے کہ اچھی خاصی تو ہو، کہیں کوئی کام ہی کر لو۔ میں نے کہا کہ بھائی میرے بچے بھوک سے بلبلا رہے ہیں، خدا کے لیے اپنے ہی بچوں کا صدقہ دے دو۔ وہ کہنے لگے کہ میں صدقے خیرات کر چکا ہوں، میرے پاس اب کچھ نہیں ہے۔ میری آنکھوں میں آنسو تھے جب میرے بھائی نے جیب سے سگریٹ نکالا اور اپنے منہ میں دبایا اور اپنے گھر میں چلا گیا۔ میں نے کچرے دان سے آدھے ادھورے پھینکے ہوئے برگر اٹھائے اور اپنی چادر میں لپیٹ لیے۔ میری آنکھوں سے آنسو بہ رہے تھے جب میں وہاں سے جا رہی تھی کہ اچانک سے میں کسی سے بڑی زور سے ٹکرائی کہ میرے ہاتھ میں پکڑے ہوئے برگر بھی زمین پر گر گئے اور مٹی سے بھر گئے۔ میں نے مٹی سے بھرے برگر دیکھے تو مجھے رونا آنے لگا۔ میرے بچے بھوکے تھے، جس سے میں ٹکرائی تھی اس نے دیکھنے کی بھی زحمت نہیں کی۔ مجھے سارا افسوس اسی بات کا تھا کہ میرے بچے یہ ریت اور مٹی سے بھرے ہوئے برگر تو نہیں کھا سکتے۔ میں زمین پر بیٹھ کر برگر کو پکڑ کر بیٹھی جب سامنے کھڑا شخص بھی بیٹھ چکا تھا۔ وہ کہنے لگا تم زرینہ ہو نا؟ یہ سن کر میں نے بے ساختہ اس شخص کی طرف دیکھا اور فوراً سے اٹھ کر کھڑی ہو گئی، دوبارہ سے اس برگر کو اپنی چادر میں لپیٹا اور تیز قدموں سے آگے بڑھ گئی۔ میرا دل زور زور سے دھڑک رہا تھا کہ کاش اس نے مجھے نہ پہچانا ہوتا، کاش کہ میں اس گلی میں دوبارہ نہ آئی ہوتی۔ لیکن کبھی کبھی انسان کا ماضی اس کا پیچھا نہیں چھوڑتا۔ جس وقت سے میں بچ رہی تھی وہی میرے سامنے آن کھڑا ہوا تھا۔ روتے دھوتے تیز تیز قدم اٹھاتے پیدل ہی میں اپنے گھر کی طرف نکل گئی۔ آدھا گھنٹہ لگا مجھے گھر پہنچتے ہوئے۔ میں نے دروازہ کھولا تو سامنے میرے بچے ملتجی نظروں سے مجھے دیکھ رہے تھے۔ میں نے وہی برگر چادر سے نکال کر انہیں دیے جو بھائی کے گھر کے کچرے دان سے ملے تھے۔ میرے بھوکے بچے وہ کھانے لگے۔ اب میری آنکھوں سے کئی آنسو نکلے تھے۔ زرینہ تم ایک بار اپنی بھابھی اور بھائی سے بات تو کرو، میں تمہیں بہت خوش رکھ سکتا ہوں۔ میرے کانوں میں اسی شخص کی آواز گونج رہی تھی۔ میں نے کہا کہ نہیں، میں ایسا کچھ نہیں کر سکتی۔ میرے بھائی میرے لیے جو بھی فیصلہ کریں گے وہی میرے لیے بہتر ہوگا۔ میں نے بھی تمہیں کوئی امید نہیں دلائی۔ وہ کہنے لگا کہ میں نے کب کہا کہ میں تمہاری خاطر کچھ بھی کر سکتا ہوں؟ تمہارے بھائی کو پیسہ چاہیے، میں خوب پیسہ کماؤں گا، لیکن تم بھی وعدہ کرو کہ تم میرا انتظار کرو گی۔ لیکن میں نے انکار کر دیا، کوئی آس کوئی امید نہیں دلائی تھی۔ مجھے اپنے بھائی پر مان تھا کہ جو فیصلہ وہ میرے لیے کرے گا وہ میرے لیے بہتر ہوگا۔ سمیر نے کہا کہ میں جا رہا ہوں، 5 سال بعد واپس آؤں گا، اگر ہو سکے تو میرا انتظار کرنا۔ یہ کہہ کر وہ چلا گیا۔ سمیر ہمارے پڑوس میں ہی رہتا تھا۔ اکثر جب بھی اس کی والدہ کچھ بھی اچھا بناتی تو وہ ہمارے گھر میں لے کر آ جاتا۔ اس وقت بھی میں گھر میں اکیلی ہوتی تھی۔ دروازے پر کھڑے کھڑے پلیٹ دیتا اور اس کے چہرے پر مسکراہٹ سی سجی ہوتی۔ میں اس کے ہاتھ سے پلیٹ لے کر جب خالی برتن اس کو دیتی تو کہتا کہ آپ بہت اچھی ہیں، مجھے بہت اچھی لگتی ہیں۔ میں گھبرا کر دروازہ بند کر دیتی۔ ہر بار وہ یہی الفاظ کہتا تھا، اس سے زیادہ اور کچھ نہیں کہتا تھا۔ ایک بار قاسم بھائی نے اسے دیکھ لیا تو مجھ سے کہنے لگے کہ یہ کون ہے؟ میں نے کہا کہ پڑوس سے آیا ہے۔ کہنے لگے کہ آئندہ جب یہ آئے تو دروازہ مت کھولنا۔ وہ بہت غصے میں تھے، میں بھی کچھ گھبرا گئی تھی۔ پھر قاسم بھائی نے کہا کہ مجھے ایک لڑکی پسند ہے اور میں اس سے شادی کرنا چاہتا ہوں۔ انہوں نے اپنی پسند کی لڑکی سے شادی کر لی۔ مجھے لگا کہ بھابھی آئے گی تو میری زندگی میں بھی سکون آ جائے گا، لیکن سکون تو شاید میری قسمت میں تھا ہی نہیں۔ بھابھی ہمارے گھر کے کام مجھ سے کرواتی تھی اور بھائی کے بدلتے تیور دیکھ کر میں حیران تھی۔ وہ وہی کچھ کرتے تھے جو بھابھی کہتی تھی۔ ایک بار سمیر کھانا لے کر آیا تو میں نے دروازہ کھولا۔ اس وقت بھابھی نے مجھے بہت ڈانٹا، میرے منہ پر بھی تھپڑ بھی مارا، لیکن میری آنکھوں میں آنسو آ گئے تھے جب میں نے دروازہ کھولا۔ وہ سامنے کھڑا تھا، ہاتھ میں پلیٹ لیے، میری آنکھوں میں آنسو دیکھ کر کہنے لگا کہ کیا بات ہے، تمہیں کسی نے کچھ کہا ہے کیا؟
میں نے کہا کہ کسی نے کچھ نہیں کہا۔ میں نے جیسے ہی اس کے ہاتھ سے پلیٹ پکڑی، بھابھی میرے پیچھے ہی کھڑی تھی۔ وہ کہنے لگی، تو یہ سب ہو رہا ہے یہاں تمہارے بھائی اور میرے ناک کے نیچے؟ تم اس لڑکے کے ساتھ محبت کی پینگیں بڑھا رہی ہو؟ میں نے کہا کہ ایسا کچھ نہیں ہے بھابھی، میں بری طرح سے ڈر گئی تھی۔ سمیر کہنے لگا کہ آپ کچھ غلط سمجھ رہی ہیں۔ میری بھابھی کہنے لگی کہ میں سب ٹھیک سمجھ گئی ہوں، آ لینے دو قاسم کو، تم دونوں کی اصلیت اس کے سامنے رکھ دوں گی۔ میری بھابھی نے یہ کہا اور گھر سے باہر نکل کر سمیر کے گھر چلی گئی اور اس کی ماں سے بہت بدتمیزی کی کہ تمہارا بیٹا میری نند کو محبت کے جال میں پھنسانے کی کوشش کر رہا ہے اور نہ جانے کیا کچھ کر چکا ہے۔ اگر تم نے اپنے بیٹے کو اپنے گھر پر سنبھال کر نہیں رکھا تو میں اسے پورے محلے میں منہ دکھانے کے قابل نہیں چھوڑوں گی۔ وہ بیچاری تو شریف عورت تھی، اس نے سمیر کے منہ پر دو تھپڑ مارے اور وہ کہتا رہ گیا کہ میں نے ایسا کچھ نہیں کیا، یہ عورت جھوٹ بول رہی ہے۔ لیکن اس کی ماں نے کہا کہ آئندہ تم اس کے گھر نہیں جاؤ گے۔ اس نے میرے گھر آنا چھوڑ دیا، بس ایک بار آیا تھا چھت پر، میں کپڑے رسی پر ڈال رہی تھی، مجھے کہنے لگا کہ بس میرا انتظار کرنا، مجھے 5 سال لگیں گے، میں تمہیں اس تکلیف سے نکال لوں گا۔ یہ کہہ کر وہ چلا گیا، لیکن میں نے اس کا انتظار نہیں کیا۔ مجھے ڈر لگتا تھا کہ کہیں اپنے بھائی کی نظر میں بری نہ بن جاؤں۔ لیکن جب بھائی نے میرا رشتہ ارشد سے کیا تو میں نے تب سمیر کو بہت یاد کیا تھا، کیونکہ ارشد ایک چوکی دار تھا، ایک بنگلے کے باہر چوکی داری کیا کرتا تھا، اور میری بھابھی کے کہنے پر میرے بھائی نے اس کے ساتھ میرا رشتہ جوڑ دیا تھا۔ ان کا حق تو میں رکھتی ہی نہیں تھی، ورنہ بھابھی مجھ پر نہ جانے کون کون سے الزام لگا کر دیتی۔ میں نے ارشد کے ساتھ بھی بڑی خوشی خوشی گزارا کیا تھا۔ یہ الگ بات تھی کہ اس کا میرے ساتھ بہت کم تھا۔ پتہ نہیں کہ آج کیوں میرا سمیر سے ٹکراؤ ہو گیا۔ مجھے کئی سال بعد دیکھ کر وہ تو بہت خوش ہوگا، کیونکہ میں نے اسے ٹھکرایا تھا اور آج میں اس حال میں پہنچ گئی تھی۔ وہ تو کہتا تھا کہ میں تمہیں بہت خوش رکھوں گا، میں تمہارے لیے دبئی جا رہا ہوں، بہت سارا پیسہ کما کر لاؤں گا۔ شاید اب وہ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ وہ سب کچھ بھول چکا ہوگا۔ وقت بہت زیادہ آگے بڑھ چکا تھا، میرے 4 بچے تھے اور میں اب بیوہ کی زندگی گزار رہی تھی۔ بہرحال سوچ رہی تھی کہ کچھ کروں۔ بھائی کے گھر سے تو خالی واپس لوٹ آئی تھی، اس نے تو پلٹ کر دیکھا تک نہیں تھا کہ میری بہن نے میرے لیے کیا کچھ قربان کر دیا۔ آج تک جو کچھ میرے بھائی نے میرے ساتھ کیا تھا، لیکن پھر بھی میں نے اسے بددعا کبھی نہیں دی تھی۔ میرا حصہ تھا اس نے نہیں دیا تھا، کہتا تھا کہ سب کچھ اس کا ہے۔ کیا ماں باپ کا چھوڑا ہوا گھر، پیسہ اس کا تھا، بہن اس کی نہیں تھی؟ میں اپنی انہی سوچوں میں گم تھی جب دروازے پر دستک ہوئی۔ میں نے دروازہ کھولا تو سامنے سمیر کھڑا تھا۔ اسے دیکھ کر میری آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ وہ کہنے لگا کہ اندر آنے کی اجازت نہیں دو گی؟ میں نے کہا کہ نہیں، میرا شوہر زندہ نہیں ہے اور میں غیر مردوں کو گھر میں داخل نہیں کرتی، ورنہ محلے والے میرا جینا حرام کر دیں گے۔ بس میرے شوہر کی ایک اپنی چھت ہے جہاں پر میں اپنا سر چھپائے بیٹھی ہوں، اس لیے آپ یہاں سے جا سکتے ہیں۔ اور وہ وہاں سے واپس چلا گیا۔ لیکن اگلے ہی دن پھر دروازے پر دستک ہوئی۔ میں نے دروازہ کھولا تو کئی شاپر تھے سمیر کے ہاتھ میں، جو اس نے میرے دروازے کے پاس رکھ دیے۔ اس نے کہا کہ اس میں کھانے پینے اور ضرورت کا سامان ہے، اسے رکھ لو۔ میں نے کہا کہ نہیں، مجھے کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے، اللہ کا دیا سب کچھ ہے، میں سمیر کا احسان نہیں لینا چاہتی تھی۔ وہ کہنے لگا کہ میں سب جانتا ہوں، اور تم یہ رکھ لو گی تو مجھے خوشی ہوگی، اور بے فکر رہو، یہ میرے بچوں کا یا میرے گھر والوں کا صدقہ خیرات نہیں ہے۔ یہ کہہ کر وہ جا چکا تھا۔ میرے بچے باہر آ کر کھانے پینے کا سامان دیکھ کر خوش ہو گئے۔ میں شاپ پر اندر لے کر آئی اور سب کچھ تھا، آٹا، دال، چاول، چینی، گھر کی ہر ضرورت کی چیز میں نے آٹا گوندھ کر روٹی بنائی اور میرے بچوں نے پیٹ بھر کر کھانا کھایا تھا، اور ہاتھ اٹھا کر سمیر کے لیے دعا بھی کی تھی کہ جس نے ہمیں کھانا دیا ہے اللہ اس کی روزی میں برکت ڈالے۔ چند روز بعد وہ دوبارہ آیا اور دروازے کے باہر ابھی بھی کھڑا تھا کہ اندر نہیں آیا۔ وہ کہنے لگا کہ اگر مجھے اس قابل سمجھو تو میں تمہارے بچوں کا سہارا بننا چاہتا ہوں۔ میں نے کہا کہ تمہاری بیوی تمہیں اجازت دے گی کہ؟ میری بات پر وہ مسکرا دیا۔ وہ کہنے لگا کہ میری بیوی ہے ہی نہیں، آج تم ہم ہی تو میرا گھر بھی بچ جائے گا اور بچوں کو بھی ان کا باپ مل جائے گا، میں تمہیں بہت خوش رکھوں گا۔ زرینہ میری آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ میں انکار کیوں کرتی ہوں؟
مجھے واقعی ایک سہارے کی ضرورت تھی۔ رمضان سے بس ایک دن پہلے ہم لوگوں کا نکاح ہوا تھا اور وہ مجھے اور میرے بچوں کو اپنے گھر لے گیا۔ اس کا گھر اب بھی میرے بھائی کے گھر کے برابر میں تھا۔ جب میری بھابھی اور بھائی نے دیکھا تو میری بھابھی باتیں سنانے لگی۔ وہ کہنے لگی کہ مجھے تو پہلے ہی پتا تھا کہ یہ اپنے شوہر کے نام پہ نہیں بیٹھے گی، لیکن اس بار میں نے جواب نہیں دیا بلکہ سمیر نے دیا۔ وہ کہنے لگا جیسے آپ جیسے سگے بھائی اور بھابھی ہوں تو پھر عورت کو ایسا قدم اٹھانا پڑتا ہے۔ میری بھابھی کا غصے کے مارے برا حال تھا، وہ اپنے گھر کے اندر چلی گئی۔ لیکن اگلے ہی روز میرا بھائی روتا پیٹتا اپنے گھر میں داخل ہوا۔ اس کی آواز سن کر میرا دل زور سے دھڑکا۔ اس کے گھر سے صاف واضح آواز آ رہی تھی۔ اس کی وہ فیکٹری جو اس نے کروڑوں روپے لگا کر بنائی تھی جل کر خاک ہو چکی تھی، اور اب اس کا دیوالیہ نکل گیا تھا۔ اس نے بہت سے لوگوں سے قرض لیا تھا جو اب اپنا قرض لینے آئے تھے، اور انہیں یہ گھر بھی بیچنا پڑے گا۔ یعنی میرا بھائی اور بھابھی سڑک پر آ چکے تھے۔ یہ ہے میرے اللہ کا نظام۔ کل میں اور وہ اگر بادشاہت دیتا ہے تو اس بادشاہت پر غرور نہیں کرنا چاہیے، بلکہ اس کے دیے ہوئے رزق کو آگے بانٹنا چاہیے۔ میرے بھائی نے ایسا نہیں کیا تھا۔ آج میرے پاس سب کچھ تھا، اپنا گھر گاڑی، میرے بچے اچھے اسکول میں پڑھ رہے تھے۔ اللہ نے مجھے میرے صبر کا صلہ دیا۔ سمیر کی صورت میں اور میرے بھائی کی ناشکری کی وجہ سے سب کچھ چھین لیا، کیونکہ اس نے میرا حق مارا تھا، میری حق تلفی کی تھی۔ آج وہ بے سہارا ہو چکا تھا، کرائے کے گھر میں رہتا تھا، اور اس کے بچے اسے نوچ کھانے کے لیے تیار رہتے تھے۔ وہ کہتے تھے کہ ہم نے نہیں کھانی دال سبزی، ہمیں گوشت کھانا ہے، برگر کھانے ہیں۔ وہ وہی چیزیں مانگ رہے تھے جن کی ان کو عادت تھی، لیکن آج ان کے باپ کے پاس اتنا پیسہ نہیں تھا کہ وہ ان کی فرمائشیں پوری کرتا۔ لیکن میں بہن تھی، میرا دل قاسم بھائی کی طرح پتھر کا نہیں تھا۔ ہر مہینے میں کچھ نہ کچھ پیسے اپنے بھائی کے ہاتھ پر رکھ دیتی تھی، تاکہ اسے کبھی کسی اور کے در پر اپنے بچوں کے لیے سوکھی اور باسی روٹی نہ مانگنی پڑے۔ میری آپ سب لوگوں سے گزارش ہے کہ اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ اچھا رویہ اختیار کریں۔ اگر وہ بیوہ ہو چکی ہیں یا بے سہارا ہیں تو خدارا انہیں اکیلا نہ چھوڑیں، اور ان کے ساتھ بھلائی اور نرمی والا معاملہ کریں، کیونکہ ضروری نہیں کہ آپ کی بہن کی زندگی میں کوئی سمیر جیسا بھی ہو سکتا ہے، اسے آپ کے سہارے کی ضرورت ہو۔ مزید کہانیاں اور واقعات سننے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔